अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी वाचिंग न्यूज़ आई। मैं हूं महर बुखारी। नाज़रीन, आपको खसूसी रिपोर्ट दिखाने से पहले चंद बातें। भारत के अंदर कश्मीर के हवाले से सबसे बड़ी बहस अभी ये की गई है और जारी भी है कि ये जो हो रहा है ये सही हो रहा है कि नहीं हो रहा। बहुत से लोगों का ये मानना है कि क्योंकि कश्मीर के हवाले से आइन के अंदर जो टाइटल्ड प्रोविज़न है वो टेम्पररी ट्रांजिशनल के नाम से है, तो इसलिए ये तो ओनली ए मैटर ऑफ टाइम था। आर्टिकल 370 जो स्क्रैप ऑफ कर दिया गया है वो टेम्पररी था। इसके बिल्कुल बरक्स हम ये देखते हैं कि टेम्पररी और ट्रांजिशनल गो के हेडिंग ज़रूर है भारतीय आइन के अंदर, जिसके अंदर आर्टिकल 370 आता है, मगर ये इंटरप्रेट मुख्तलिफ तौर से किया जाता है। इसको टेम्पररी इसलिए भी कहा जा सकता है कि जम्मू एंड कश्मीर एक कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली है विच हैड अ राइट टू मॉडिफाई, डिलीट और रिटेन इट, और डिसाइड किया गया कि रिटेन रखा जाएगा। एक मुख्तलिफ इंटरप्रिटेशन ये भी है कि असेशन जो है वो टेम्पररी ज़रूर थी अनटिल प्लेबिसाइट, और क्योंकि अभी तक प्लेबिसाइट हो ही नहीं सो इट कंटिन्यूज़। लेकिन इंटरेस्टिंगली भारत के अंदर अपनी अदालतों के बहुत से अभी फैसले हैं जो हमारे सामने मौजूद हैं। एक तो आपका दिल्ली हाई कोर्ट के अंदर कुमारी विजय लक्ष्मी 2017 का जो केस था उसमें भी रिजेक्ट की गई एक पिटिशन जिसने आर्टिकल 370 को कहा गया कि ये मसनूई है, टेम्पररी है और इसकी कंटिन्यूएशन एक बहुत बड़ा फ्रॉड है ऑन द कॉन्स्टिट्यूशन। इसको भी रिजेक्ट कर दिया गया। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने अप्रैल 2018 के अंदर ये कहा कि बावजूद इसके कि हेड नोट जो है आइन के अंदर वो टेम्पररी का वर्ड इस्तेमाल करता है, लेकिन आर्टिकल 370 टेम्पररी नहीं है, बल्कि संपत प्रकाश 1969 केस के अंदर सुप्रीम कोर्ट रिफ्यूज टू एक्सेप्ट आर्टिकल 370 एज टेम्पररी। सिरे से इसको टेम्पररी कहा नहीं, बल्कि जो 5 जज मेंबरान के ऊपर मुश्तमिल बेंच था उसने कहा आर्टिकल 370 हैज़ नेवर सीज टू बी ऑपरेटिव, यानी कि इट इज़ अ परमानेंट प्रोविजन। सो इट्स वेरी इंटरेस्टिंग। आपको मज़ीद इसके बारे में भी बताएंगे क्योंकि हम अब उनके आइन को तो इतना नहीं जानते, पर उनकी बहस बड़ी इंटरेस्टिंग है। वो कहते हैं आर्टिकल 1 और आर्टिकल 370, और ये एक लंबी बहस छिड़ चुकी है। बहुत से लोगों का ये मानना है कि आर्टिकल 370 जो है वो भारतीय आइन का आर्टिकल 1 जो है उसको एप्लीकेबल बनाता है जम्मू एंड कश्मीर के हवाले से, वरना तो मुकम्मल तौर पे वो रिडंडेंट है। नॉट गोइंग फर्दर इनटू इट, स्क्रैपिंग आर्टिकल 370 इसको उड़ा देना, इससे इसका मतलब क्या है, इसके क्या नताइज मुरत्तब होंगे, एक रिपोर्ट देखिए। भारत की हिंदू सरकार ने एक सदारती हुक्मनामे के जरिए मकबूजा कश्मीर की खुसूसी हैसियत खत्म कर दी। प्रावधान के अंतर्गत जम्मू और कश्मीर पुनर्गठन विधेयक 19 को सदन से भारतीय आइन के आर्टिकल 370 के खात्मे के साथ ही सदारती हुक्म के तहत इसमें शामिल किया जाने वाला आर्टिकल 35A भी खत्म हो गया। भारतीय आइन का आर्टिकल 370 रियासत जम्मू और कश्मीर को अपना आइन बनाने और उसे बरकरार रखने की आज़ादी देता था, मगर अब रियासत जम्मू और कश्मीर रियासत कहलाने की मजाज नहीं होगी। आर्टिकल 370 के खात्मे के बाद अब रियासत जम्मू और कश्मीर की जगह मरकज के ज़ेरे इंतजाम 2 इलाके बन जाएंगे, जिनमें से एक का नाम जम्मू और कश्मीर और दूसरे का लद्दाख होगा, और इन दोनों इलाकों का इंतजाम लेफ्टिनेंट गवर्नर चलाएंगे। जम्मू और कश्मीर में कानून साज असम्बली होगी, ताहम लद्दाख में कोई असम्बली नहीं होगी। इंडिया के तमाम मरकजी कवानीन जो पहले रियासती असम्बली की मंजूरी के मोहताज थे अब इलाके में खुद ब खुद नाफिज हो जाएंगे। इसी तरह इंडियन सुप्रीम कोर्ट के फैसलों का इतलाक भी बराह रास्त होगा। आर्टिकल 35A के तहत किसी और रियासत का शहरी मकबूजा कश्मीर में जायदाद खरीदने और मुस्तकिल रिहाइश इख्तियार करने का हक नहीं रखता था। जम्मू और कश्मीर का शहरी सिर्फ ऐसा शख्स हो सकता था जिसकी पैदाइश वहाँ हुई हो। इसी आर्टिकल 35A के तहत मकबूजा कश्मीर की हुकूमत किसी और रियासत के शहरी को अपनी रियासत में मुलाजमत भी नहीं दे सकती थी, मगर मोदी सरकार के इस घिनौने इकदाम से मकबूजा अवाम न सिर्फ अपनी शिनाख्त से महरूम हो जाएंगे, बल्कि खसूसी हैसियत के खात्मे के बाद अब कश्मीरियों की मुस्लिम अक्सरियत को अकलियत में बदलने की कोशिश भी की जाएगी। मोदी सरकार का ये वो बयानिक तर्ज अमल है जो इसराइल ने फलस्तीनियों के साथ रवा रखा है। निहत्ते कश्मीरियों
कश्मीरियों पर जुल्म सितम के पहाड़ तोड़ने, क्लिस्टर बमों और पैलेट गनों के इस्तेमाल के बाद अब भारतीय सरकार उनकी जमीनों और वसाइल पर काबिज होना चाहती है। मोदी सरकार का यह मकरू इकदाम एक ऐसे वक्त में उठाया गया जब चंद दिन पहले ही डोनाल्ड ट्रंप ने कश्मीर पर सालसी की पेशकश की। सवाल तो ये पैदा होता है कि भारत अगर अपने इरादों में ऐसे हरदर्म रहता है तो पाकिस्तान के पास क्या ऑप्शंस हैं और इस सारे मामले में आलमी इदारों का किरदार क्या होगा। न्यूज़ आई के लिए ज़हूर अवान, डॉन न्यूज़, इस्लामाबाद। आपने रिपोर्ट देखी और हवाला सिक्किम का बार बार दिया जाता है कि 1974 के अंदर उसको इंटीग्रेट कर लिया था भारत के अंदर और फकत एक दिन लगा था रेजोल्यूशन पास करने में। एंड आर दीज पैरेलल्स फेयर? बैनुल-अक़वामी कम्युनिटी क्यों खामोश है इतनी ज़्यादा एट्रॉसिटीज़ के ऊपर? इतना इसके ग्लोबल इंपॉर्टेंस क्यों नहीं मिल रही? एंड डिड पाकिस्तान सी दिस कमिंग? इसी हवाले से बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं मुशर्रफ ज़ैदी साहब स्टूडियो में, तज्ज़ियाकार हैं, नजमुद्दीन शेख साहब साबिक सफारतकार हैं, फॉरेन सेक्रेटरी भी रह चुके हैं, 1961 से अपनी फॉरेन सर्विसेज का आगाज़ किया पाकिस्तान में, वसी तजर्बा रखते हैं। जनरल अमजद शुएब साहब दिफाई तज्ज़ियाकार हैं। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। एक छोटा सा वक्फे के बाद हाजिर होते हैं। वापस आने का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आई। नजमुद्दीन शेख साहब, आपसे आगाज़ करूंगी। फरमाइएगा सर कि क्या ये स्टेप लेके भारत ने इनएविटेबली मजीद और कॉम्प्लिकेट कर दिया है कश्मीर डिस्प्यूट को? आर वी एट अ पॉइंट ऑफ नो रिटर्न? इज इट फर्दर कॉम्प्लिकेटेड या इधर से एक इस चैलेंज को अपॉर्चुनिटी में तब्दील किया जा सकता है? मुझे शक है कि हम चाहते तो ज़रूर थे कि इसको एक अपॉर्चुनिटी बनाया जाए, लेकिन इस वक्त मुझे अपॉर्चुनिटी नज़र नहीं आ रही। आपने बहुत अच्छी रिपोर्ट पेश की और उससे पहले जो आपने ज़िक्र किया कि हिंदुस्तानी सुप्रीम कोर्ट ने, दूसरी कोर्ट्स ने किस किस्म के फ़ैसले दिए हैं, ये एक अहमियत का हामिल होंगे, क्योंकि अब ये जंग पाकिस्तान के ख़िलाफ़ नहीं है, ये जंग है कश्मीरियों के ख़िलाफ़। कश्मीरियों की डेमोग्राफिक इसको चेंज करना है। कश्मीर में जो भी तहफ़्फ़ुज़ात थे कश्मीरियों के लिए, उन सब को तबाह करना है और इसके बाद उनकी उम्मीद जो है कि कश्मीरी इस चीज़ को एक्सेप्ट कर लेंगे, ये काबिल यकीन नहीं है। लेकिन उसके साथ साथ हमें ये भी देखना है कि उन्होंने इसकी तैयारी की है कि मज़म्मत होगी और इस मज़म्मत के ख़िलाफ़ हम अपनी अफवाज को जमा कर रहे हैं। मुझे 2 दिन पहले प्रोग्राम में मैं ये कह रहा था कि साहब ये एक झूठा फॉल्स फ्लैग प्रोग्राम बना रहे हैं कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जारियत करना चाहते हैं और उसके लिए ये तैयारी कर रहे हैं, अफवाज वगैरह को मूव कर रहे हैं। अब मुझे यकीन है कि वो अफवाज वगैरह को मूव कर रहे थे न पाकिस्तान के ख़िलाफ़ लेकिन कश्मीरियों के ख़िलाफ़। अब ये जंग जो है ये कश्मीरियों की जंग है। इसमें पाकिस्तान का सिर्फ एक किरदार हो सकता है, वो ये कि हिंदुस्तान कहेगा कि कश्मीर में जो मसले हैं वो सब पाकिस्तान के उकसाने की बिना पे हैं और अगर पाकिस्तान दहशतगर्दी न करे और अगर पाकिस्तान में कैंप्स न हों तो इस किस्म की सिचुएशन हमें पेश करने की ज़रूरत न पड़े। लेकिन जिस तरह इन्होंने किया है दुनिया को वाज़ेह है और ये हमें याद रखना चाहिए कि आपने इसका शायद ज़िक्र नहीं किया कि यूनाइटेड नेशंस ह्यूमन राइट्स कमीशन के अलावा न्यूयॉर्क टाइम्स, वाशिंगटन पोस्ट और लोकल कश्मीरियों ने जो रिपोर्ट्स शाया की हैं उनमें से वाज़ेह है कि कश्मीरियों पे किस किस्म का जुल्म ढाया जा रहा है, किस किस्म की पैलेट गन के इस्तेमाल से लोग मारे जा रहे हैं। और अब ये वाज़ेह हो गया है कि इन्होंने ये फ़ौज जमा की है इसके लिए कि जब मज़ामत होगी तो हम उसको दबा देंगे। अब किस हद तक दबा सकते हैं वो इस पर मुनहसर है कि इंटरनेशनल कम्युनिटी रिएक्ट कैसे करती है। इंटरनेशनल कम्युनिटी में आपने ट्रंप साहब का जिक्र किया। ट्रंप साहब ने जो जिक्र किया था उसमें 2 वजूहात हैं। एक तो पाकिस्तान के साथ वो स्टेबिलिटी चाहते हैं और अपना रिश्ता चाहते हैं, लेकिन उसकी स्ट्रेटेजिक अलायंस हिंदुस्तान के साथ होने के बावजूद वो चाहते हैं कि पाकिस्तान के साथ भी रिश्ता हो। लेकिन जो स्ट्रेटेजिक अलायंस बना रहे हैं उसमें उनको ये मद्देनज़र रखना पड़ेगा कि अब इंटरनेशनल कम्युनिटी ने रिपोर्ट जो शाये किए हैं उन रिपोर्ट से वाज़ेह है कि हिंदुस्तान जिस किस्म का मुज़ालिम ढा रहा है कश्मीरियों पे
اور وہ چلتے رہیں گے، کیونکہ اب مجھے لگتا ہے کہ ایک طوفان ہو گیا ہے کشمیر میں، اور وہ طوفان آسانی سے مٹے گا نہیں. یہ تو ایک بہت لمبی سٹرگل ہوگی، اور اس میں کشمیری جو ہیں وہ سپریم کورٹ میں جائیں گے، قانونی راستہ بھی اختیار کریں گے، اور اس میں مجھے لگتا ہے کہ ان کی کامیابی کے کچھ امکان ہیں. لیکن اس کے علاوہ زیادہ ضروری یہ ہے کہ گلی کوچے میں وہ ریزسٹنس ہوگی، اور اس ریزسٹنس سے کشمیریوں کو کس حد تک مار سکتے ہیں اور کس حد تک روتھلیسنس کر سکتے ہیں، وہ انٹرنیشنل کمیونٹی کو جج کرنا پڑے گا. اور یہ جج کرنا پڑے گا کہ کیا اس خطے میں جہاں 2 نیوکلیئر پاورز ہیں کچھ کرنے کی ضرورت ہے کہ ان کا تنازع کم ہو، اور جو خطے کی امن کی سچویشن ہے اس کو سدھارا جائے. آپ کو امید رکھنی پڑے گی کہ انٹرنیشنل کمیونٹی یہ فنکشن پرفارم کرے گی. سر اوکے، I'll get to that again. انٹرنیشنل کمیونٹی سے کس حد تک امید رکھی جائے، and I'll get to that. UNSC has by far Mr. Zaidi remained ineffective ابھی تک. OIC بھی زیادہ امید تو ابھی تک نہیں باندھی جا سکتی، مگر یہ 370 اڑا دینے کے بعد اسینشلی اب ہر بھارتی کی رسائی ہے کشمیری سرزمین پہ، ادھر لینڈ خریدے، اپنے نام کرے، ایک ڈیموگرافک چینج آپ کو اوور ٹائم دکھائی دے گا. کیا یہ غلط ہے کہنا دیٹ دس از اسینشلی یہ پہلا قدم ہے ایک آکیوپائڈ ٹیریٹری کو صفحہ ہستی سے مٹا دینا؟ نہیں، میں سمجھتا ہوں کہ بہت ساری پیچیدگیاں ہیں، لیکن ان پیچیدگیوں میں ہمیں کچھ تفریق کرنی ہوگی. جس طرح آپ نے بالکل درست فرمایا ہے، UN ہو، دیگر انسانی حقوق کے ادارے ہوں، OIC ہو، کسی کی بھی میں ناجائز تنقید نہیں کرنا چاہتا، لیکن کشمیر کے ایشو پہ پوری دنیا میں صرف ایک اینٹی ہے جس نے تھوڑا بہت کشمیریوں کا ساتھ دیا ہے، وہ ریاست پاکستان ہے، اسلامک ریپبلک آف پاکستان. اس کے علاوہ کسی نے اس طرح جسٹلی کشمیر ایشو پر نہ کشمیریوں کا ساتھ دیا، نہ ان کی نمائندگی کی، نہ ان کا حق خودارادیت کے بارے میں کوئی وکالت کی یا کسی طرح سے سپورٹ کیا. اس کا یہ مطلب ہے کہ یہ پاکستان اس جرنی میں، اس سفر میں شروع سے تنہا تھا، اس وقت تنہا ہے، اور کسی سے کوئی امید رکھنے ثالثیت کی تو رکھی جا سکتی ہے اگر چیزیں آؤٹ آف ہینڈ ہوتی ہیں، لیکن کہ وہ پاکستان کا یا کشمیریوں کا خیال کریں گے، یہ بالکل میں سمجھتا ہوں یہ ان ریئلسٹک ہے. جہاں تک رہی بات آرٹیکل 370 کی یا 35A کی، اور ابھی اس میں کچھ مراحل باقی ہیں، کیونکہ آبویسلی انڈیا میں بھی ایک ڈیبیٹ چھڑ گئی ہے لیگل، تو میں اس لیگل ڈیبیٹ میں نہیں جاتا. لیکن اگر اپر ہاؤس کے اندر اٹ ہیز بین پاسڈ، ایک لیگل ڈیبیٹ کے اندر ایک فیشسٹ اسٹیٹ کے اندر آپ کو پتہ ہے کس حد تک پذیر آئے. دیکھیں، میرا تو اس پہ جنیرک ایک ویو پوائنٹ یہ ہے کہ جو ملک 80,000 لوگوں کو قتل کر سکتا ہے اور میس گریوز جو ہے وہ خود بنواتا ہے اپنی فوج سے، اور کلیم یہ کرتا ہے کہ وہ اس کا آتوت جو ہے وہ آتنک ہے، تو ٹوٹلی مطلب اس اسٹیٹ سے یہ ایکسپیکٹ کرنا کہ کسی بھی رول آف لا یا کسی بھی جسٹ پرنسپل کے تحت کشمیر کے لحاظ سے وہ کام کرے گا، یہ بالکل ان ریئلسٹک ہے. لیکن جو سٹیٹس کشمیر کا تھا انڈر آرٹیکل 370، اور جو ایک عجیب سا ہیف وے سٹیٹس اس کو دیا گیا ہے، کیونکہ آپ غور کیجئے کہ یہ ایک یونین ٹیریٹری ہے. یونین ٹیریٹری مینز کہ جس طرح ہمارے ہاں فیڈرلی ایڈمنسٹرڈ کچھ ایریاز ہیں جو پورے صوبے نہیں ہیں، اور صوبے ہونے کے ناطے ان کی ایک طرح سے خود مختاری ہوتی ہے ود ان دا یونین، جس طرح انڈیا میں اتر پردیش ہے یا مہاراشٹرا ہے یا اوڈیشہ ہے، اس طرح نہیں جموں اینڈ کشمیر کو دیا گیا سٹیٹس، بلکہ یونین ٹیریٹری. لیکن پھر اس کی لیجسلیچر ہے، تو وہ ایک ہیف وے بٹوین اے اسٹیٹ اینڈ وٹ was a privileged position within the Indian Constitution. اب اس کا مطلب یہ ہے کہ انڈیا ایک شش و پنج میں پھنس گیا ہے. وہ گریٹ ڈیل آف اٹانومی تو اب ختم ہو جائے گی نا؟ نہیں، لیکن وہ ایٹ ون لیول ختم ہوتی ہے، لیکن ایٹ اندر لیول یونین ٹیریٹری آلسو گیوز a different kind of autonomy to Kashmir. تو اگر یہ سسٹین کر جاتا ہے، What kind of an autonomy? دیکھیں، یونین ٹیریٹری مینز کہ اس کی جو اسمبلی ہوگی اس کا جو ڈائریکٹ تعلق ہے نیو ڈیلی کے ساتھ، وہ انڈین کلیمز یہ کہتے ہیں کہ یہ زیادہ قربت ہوگی اور ڈپینڈنس اور جو الائنمنٹ ہے وہ بہتر ہوگی. لیکن وہ کہاں سے وہ لوگ لے کے آئیں گے جو اس اسمبلی میں بیٹھیں گے، جب محبوبہ مفتی سے لے کے فاروق عبداللہ کے صاحبزادے عمر عبداللہ جو ہے، اور میر وائز سے لے کے یاسین ملک، پورا کا پورا
پوری اسپیکٹرم کشمیری لیڈرشپ کی جو ہے وہ اس وقت نئی دلی کے خلاف ہو گئی ہے. تو جب آپ اس طرح کی حرکت کرتے ہیں اور پوری کی پوری کشمیری قیادت کو اپنے خلاف کر لیتے ہیں تو اس کے بعد جو بھی لیجسلیچر بیٹھے گا اور جو بھی نیگوشیشن، دیکھیں ابھی تو بہت گرمی ہے نا، لوگ اریسٹ ہو گئے ہیں، انٹرنیٹ بند ہو گیا ہے، یہ اوور ٹائم یہ ریلیکس کرے گا. اللہ نہ کرے کہ خون خرابہ ہو. مجھے یقین ہے کہ یہ اس ارادے سے کیا گیا ہے کہ خون خرابہ یہ کریں، کیونکہ ہندوتوا کا جو اصل مقصد ہے وہ ٹیریٹری نہیں ہے، وہ تو ایک 1100 سال کا بھرا ہوا غصہ ہے کہ ادھر کیوں بابر آیا، کیوں ہمایوں نے ادھر جو ہے مطلب خوبصورتی پھیلائی، سیولائز کیا گریٹر انڈین سب کانٹیننٹ کو. تو وہ جو غصہ ہے وہ کشمیر پہ بھی نکالیں گے، اور وہ سڑکوں پہ ہم نے پورے انڈیا میں دیکھا ہے جب سے ہندوتوا کا بخار انڈیا کو ہوا ہے تو انڈیا کے گلی گلی کوچے کوچے میں لوگوں کو لنچ کیا جا رہا ہے. تو یہ وہ لنچ مینٹالٹی جو ہے وہ اسٹیٹ لیول پہ کشمیر پہ اپلائی ہو رہی ہے. کشمیر ایک نہتہ نوجوان مسلمان لڑکا ہے یو پی کا یا مہاراشٹر کا جو لنچ ہونے کو جا رہا ہے، اور یہ چاہتے، لیکن کچھ قدغنے بھی ہیں ہندوستانی ریاست پہ. ہندوستان ضرور بہت زیادہ لبرٹیز لیتا ہے انٹرنیشنل سسٹم میں، اور اس کو وہ دی جاتی ہیں. امریکہ بھی دیتا ہے، روس بھی دیتا ہے، فرانس بھی دیتا ہے، برطانیہ بھی دیتا ہے، لیکن اس کی بھی کچھ ود ان لمٹس کچھ فیس سیونگ جو ہے ان کو کرنی پڑتی ہے. مجھے یہ لگتا ہے کہ اگر زیادہ خون خرابہ نہ ہوا اور یہ چیز سیٹل جب ہونا شروع ہوگی تو ایک بہت بڑا ہیڈ ایک جو ہے وہ انڈیا نے سر لے لیا ہے. جو پریویس سٹیٹس کو تھا آرٹیکل 370 کے انڈر، اس میں وہ جو ایک اسپیشل سٹیٹس تھا وہ ایک سپریشن آفر کرتا تھا نیو ڈیلی کو بھی کہ کشمیر کے مسئلے ایک طرح سے سپریٹڈ ہیں. جب وہ یونین ٹیریٹری بن گئی ہے تو آپ نے اپنی پوری ان کا یونین ان کو کہتے ہیں لیکن ہمارے ہاں اس کو فیڈرل کہتے ہیں، آپ نے اپنی فیڈرل گورنمنٹ میں وہ ٹیکہ جو ہے انجیکٹ کر دیا ہے. تھرو اینڈ تھرو. اب وہ ٹیکہ جو ہے اس سے اب آپ نے تو بطور مطلب ایک ویکسین کے کیا ہے، لیکن وہ ویکسین انفیکشن بھی بن سکتا ہے. اس ویکسین کی بھارت کے لیے خود وبال جان بھی ایک یہ وبال جان کشمیر کیونکہ بنیادی طور پہ ایک کرائم تھا فرام ڈے ون، تو شروع سے وبال جان ہے. مجھے لگتا ہے کہ یہ ٹو کلیور بائی ہیف موو تھی انڈیا کی طرف سے، اور یہ اور بڑی وبال جان بن جائے گی ہندوستان کے لیے. پاکستان کے پاس اب صرف وہی آپشن ہے جو پہلے تھا اور جو بہت خوبصورتی سے ہولڈ آن ٹو دی آپشنز فور ا سیکنڈ. جنرل صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ ایسینشلی ناؤ یہ بڑا مختلف زاویہ ہے جس سے زیدی صاحب نے دیکھا ہے اس پوری صورتحال کو، اتفاق کرتے ہیں کہ نہیں یہ بھی بتائیے گا. مگر ایسینشلی اب پہلے تو ایز اے اسٹیٹ پاور بھارت کو دیکھا جا رہا تھا، مگر اب اس اقدام کے بعد کیا یہ کہنا سمجھنا غلط ہوگا کہ ایک آکوپیشنل فورس کی طرح اب بھارت کو دیکھا جائے گا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے جو آرٹیکل 370 یا 35A میں تو ڈیفینیشن تھی، لیکن 370 جو ہے وہ بھارت کے ساتھ ایک ریلیشن شپ بتاتا تھا کہ کیسے کشمیر کا ریلیشن شپ بھارت کے ساتھ ہے. کیا یہ عارضی تھا؟ یہاں پہ آپ ذکر ابھی کر رہے تھے کہ یہ عارضی یا اس کو ٹیمپرری لکھا ہوا تھا، آئین میں لکھا ہوا ہے. وہ اس لیے نہیں لکھا ہوا کہ بھارت اس کو چینج کر دے، وہ اس لیے تھا کہ یہ ایک ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری ہے، اور وہ یونائٹڈ نیشن کے لیے لکھا گیا تھا کہ آپ اس کو جو ہم نے ارینجمنٹ کیا ہوا یہ عارضی ہے ٹل سچ ٹائم کہ اس قصے کو ریزالو کر دے یا ان کی ریزولوشنز کے مطابق اس کا کوئی حل ہو جائے. لہذا یہ اس کی عارضی نیچر اس وجہ سے تھی. اب بھارت نے اس کو عارضی کہہ کے تو ہٹا دیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ تو ایک تو ڈائریکٹ وائلیشن ہو گئی یونائٹڈ نیشن ریزولوشنز کی. دوسری طرف یہ ہے کہ اس کا جو بنیاد تھی جس کی وجہ سے کشمیریوں کے ساتھ ایک تعلق بنا تھا وہ ختم ہو گیا. جیسے ہی وہ ختم ہوا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ بھارت کا حصہ تو تھا نہیں، کیونکہ وہ تو آپ ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری یونائٹڈ نیشن نے مانا ہوا ہے. اب ایک یہ قابض فوج ہے جو وہاں پہ بیٹھی ہوئی ہے. اب حکومت کرنے کے لیے چونکہ وہاں پہ یہ آرٹیکل ختم کرنے سے ان کو یہ حق حاصل ہو گیا کہ وہاں پہ جو پہلے تحفظ تھا کشمیریوں کو جاب کا کہ وہاں پہ ان کو جابز ملیں گے، وہ کشمیری پروڈومیننٹلی وہاں پہ گورننس ان کی ہوتی تھی، وہ ختم ہو گئی. اب بھارت سے ہر کوئی یہاں پہ پوسٹ ہو سکتا ہے، اس کو جاب دیا جا سکتا ہے وہاں پہ ان کی یونیورسٹیوں میں، ان کے ہاسپٹلز میں، ان کے جو آفیسز ہیں ان میں. تو نتیجہ یہ ہے کہ یہ پبلک تو اپنے آپ کو اس کا حصہ نہیں مانے گی، لیکن ایک نیا گورننس سسٹم اوپر ایسا آ جائے گا جو ٹوٹلی کنٹرولڈ ہوگا اور رسپانسبل ہوگا فیڈریشن کو یا بھارت کے مرکز. اب وہاں پہ
आप देख लीजिए कि जैसे फैटा का हमारा ताल्लुक था, यूनियन टेरिटरीज जो है उनका ताल्लुक इस तरह का होता है, और वहाँ पे डेमोक्रेसी कहाँ होती है? वहाँ पे आप मेंबरशिप उनको लेजिस्लेचर में अपनी देते हैं, यानी यहाँ पे लोकसभा में दी जाएगी, तो वो मेंबरशिप और डायरेक्ट इलेक्टेड लोग नहीं होंगे। तो ये मसला इनको रहेगा। तभी महबूबा मुफ्ती कह रही हैं कि ये भारत ने उसकी जमहूरियत के लिए एक स्याह दिन है। ये स्याह दिन इसी वजह से कि डेमोक्रेसी। ओके, जस्ट स्टॉप राइट हियर सर, एक सेकंड। ये सर एक सेकंड, मैं एक्सप्लोर करना चाह रही हूँ इस बात को कि अगर आपको भी, जैदी साहब को भी ये चीजें, इतने मसाइल आगे नजर आ रहे हैं, तो फिर ये कदम किस तरह उठा लिया बीजेपी ने? वाज दिस राइटिंग ऑन द वॉल? क्या ये गिले शिकवे जो घर पे भी हो रहे हैं कि इमरान खान को क्या नहीं पता था? ऑपोजिशन के चंद लोग कह रहे हैं कि डिड यू नॉट सी दिस कमिंग, वर यू नॉट प्रिपेयर्ड? क्या ये बजाएं सही है, इनमें वजन है, या डिड दिस वाज राइटिंग ऑन द वॉल? उनके मंशूर का हिस्सा तो बहरहाल है, मगर बड़ी आसानी से आप लोग पेंट कर रहे हैं सारे चैलेंजेस, तो ये तो नहीं हो सकता कि इन चीजों को मद्देनजर ना रखा हो भारतीय सरकार ने। लेकिन ये हमारा क्यों नहीं हो सकता? भारतीय सरकार में वो देखिए, एक जरा डायरेक्शन देखिए ना, पाकिस्तान की डायरेक्शन देखिए और हिंदुस्तान की देखिए। पाकिस्तान वो मुल्क है जो फाटा का मेंशन किया जनरल साहब ने, पाकिस्तान वो मुल्क है जो ना सिर्फ फाटा को इंटीग्रेट कर रहा है बल्कि वहाँ पे इलेक्शन करा रहा है पहली दफ़ा। ठीक है, इश्यूज हैं और वो इश्यूज डिस्कस ज़्यादा होने चाहिए जितने अभी हो रहे हैं। उन इश्यूज़ को मतलब अपनी जगह पार्क करते हुए पाकिस्तान उस सिमत में जा रहा है। पाकिस्तान जो है वो करतारपुर कॉरिडोर खोल रहा है, पाकिस्तान जो है वो अपनी माइनॉरिटीज़ के लिए परफेक्ट नहीं है लेकिन सियालकोट में टेम्पल खोल रहा है। और हिंदुस्तान जो है वो एक मजहबी बुखार में, मजहबी शिद्दत पसंदी के बुखार में चारों तरफ जो है हाथ मार रहा है, क्योंकि उसको समझ नहीं आ रही कि ये जो उसका एक 1100 साल का गुस्सा है, इसको वो किधर जाके जो है आराम दे। ये मुझे नजमुद्दीन शेख साहब एक वक्फा ले लूं, फिर बताइए, फकत 1100 साल का गुस्सा है या बड़ा सोच समझ के ये कदम मोदी सरकार ने? एक वक्फे के बाद सारे का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आई। सो नजमुद्दीन शेख साहब, ये बड़ा सोच समझ के भारतीय सरकार ने कदम उठाया होगा, क्योंकि बीजेपी से देख रही है कि अमित शाह रेक्टिफाई कर रहे हैं जवाहरलाल नेहरू की गलती को और कह रहे हैं कि माजी की हुकूमतों के पास तो वो दम ही नहीं था, वो पॉलिटिकली बिल नहीं थी जो हमारे पास है। गो के सारी ऑपोजिशन इसे कॉन्स्टिट्यूशन, आइन का कत्ल के तौर पे देख रही है। सो डिड दे रियली नॉट सी एंड वे द प्रोज एंड कॉन्स, यू फील? नो, देखिए, ये तो बीजेपी का प्रोग्राम 1984 से उनका डिक्लेयर प्रोग्राम था कि हम कश्मीर में जो स्पेशल स्टेटस है उसको हम निकाल देंगे और उसको हम। मुशाहिद हुसैन सैयद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। मुशाहिद हुसैन सैयद साहब, बहुत बहुत शुक्रिया हमारा साथ देने का। सर बताइएगा कि अभी आपके ज्वाइन करने से पहले यही बहस हो रही थी कि क्या भारतीय सरकार, मोदी सरकार ने बड़ा सोच समझ के ये कदम उठाया है, या यू थिंक कि जरा सा इम्पल्सिव था, जरा सा इमोशनल ज्यादा था और इसके बड़े दूर रस असरात मुरतब होंगे? क्योंकि जिस तरह मैंने कहा कि बीजेपी इज पेंटिंग दिस कि ये अमित शाह ने जवाहरलाल नेहरू की गलतियों को रेक्टिफाई किया है और वो पॉलिटिकल विल और वो दिल गुर्दा तो था ही नहीं आपका हुकूमतों के पास जो बीजेपी मोदी सरकार के पास है, गो कि पूरी ऑपोजिशन इसको आइन का कत्ल करार दे रही है। ये इनके एजेंडा का पुराना हिस्सा भी था और उसमें आप देखें कि उनके अंदर भी तकसीम कर रहे हैं। उनकी जो इंटरनल पॉलिसी है, एंटी मुस्लिम, एंटी माइनॉरिटीज, एंटी सिख, एंटी क्रिश्चियन, और साथ साथ जो इन्होंने किया है, आज इन्होंने पार्टीशन कर दिया है कश्मीर को मजहबी बुनियाद पर। लद्दाख एक बुद्धिस्ट मेजॉरिटी है, जम्मू एंड कश्मीर मुस्लिम मेजॉरिटी है, उसको एनेक्स कर लिया है जिस तरह इन्होंने गोवा, हैदराबाद और जूनागढ़ को किया था, जो कि नेहरू की तकलीद करती है। नेहरू ने ये काम किया था। और प्लस उन्होंने जो यूएन रेजोल्यूशंस हैं या शिमला मुआहदा है उसको तो वर्चुअली बर्ड कर दिया, क्योंकि अब लाइन ऑफ कंट्रोल नहीं रहेगी, अब तो वो कहेंगे इंटरनेशनल बॉर्डर है, क्योंकि उनका यूनियन टेरिटरी बना दी है उन्होंने। तो ये बहुत दूर रस नतायज होंगे इसके, और हिंदुस्तान के अंदर भी ये बायस तकसीम होगा, बायस तकवीयत नहीं होगा। ओके, बट यू फील कि ये बड़ा सोच समझ के फिर भी दे बिलीव कि दे कैन, ये इतना बड़ा रिस्क टेक ऑन खुद किया है। सर अब ये क्या ये ओके, आपको लग रहा है कि ये इस पूरे इकदाम से और अब की सूरत हाल जो है वो आगे के अफगान पीस सेटलमेंट को भी अफेक्ट करेगी, उस पर असरअंदाज भी होगी? जी बिल्कुल होगी, क्योंकि उसके एक तो ये है कि जो इंडो अमेरिकन एक्सिस और जो इतना इनका स्ट्रॉन्ग लिंक बन गया था ट्रंप और मोदी का, एक रिजल्ट हुआ पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर के विजिट का कि जो ट्रंप ने
دو بار بیان دیا, ایک دفعہ پرائم منسٹر کے سامنے اور دوسرے بار, کہ یہ انڈیا کی طرف سے انیشیٹو آیا ہے, مودی کی طرف سے انیشیٹو آیا ہے میڈیشن آن کشمیر کا, اس سے کم, اور مودی نے اس کی تردید نہیں کر سکی ڈائریکٹلی, حالانکہ انڈائریکٹلی ان کی گورنمنٹ نے کیا, اس سے وہ ان کی امبیرسمنٹ ہوئی, ٹرمپ کو کرٹیسزم ہوئی, اور جو تھوڑا سا میرے خیال میں خلیج آئی ہندوستان اور امریکہ کے درمیان. دوسری جو امپورٹنٹ بات جو ان کو بہت تکلیف ہوئی ہے دلی میں اور ہندوستان کی حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کو اور مودی کو خاص طور پر, کہ ٹرمپ نے ایک یو ٹرن لیا ساؤتھ ایشین اسٹریٹجی جو انہوں نے اگست 2017 میں ڈکلیئر کی تھی, جس میں ہندوستان اس کا محور تھا, اس نے یو ٹرن لیا اور اس نے اب سوچا ہے کہ اس کا جو سیاسی مستقبل ہے, اس کا ری الیکشن ہے, وہ منسلک ہو گیا ہے افغانستان کے امن کے ذریعے, اور وہ امن پاکستان کے ذریعے قائم ہو سکتا ہے. تو اس کا سارا انحصار پاکستان پر ہو گیا ہے, جس کا مطلب ہے پاکستان کو ایک اسٹریٹجک سپیس ملی, ایک بریدنگ ٹائم مل گیا اگلے 1.5 سال کا اس کے الیکشن تک. تو وہ ان کو بہت تکلیف ہوئی کہ پاکستان پھر امریکن اسٹریٹجی میں ساؤتھ ایشیا میں سینٹر سٹیج میں آ گیا ہے, اور آگے ہی پاکستان کا بڑا کلیدی کردار ہے اس خطے میں, سی پیک کی وجہ سے, چائنا کی وجہ سے. یہ ان انٹینڈیڈ کانسیکوینس نہیں ہے جو سب کچھ ہو رہا ہے کشمیر کے اندر, دس از ناٹ ان ریلیٹڈ, ان انٹینڈیڈ کانسیکوینس نہیں ہے, اٹ ہیز ایک قسم کی تو لگتا ہے things are falling into place, they premeditated, like کشمیر کے اوپر ٹرمپ کا بھی موقع was not an accident. I mean یہ باتیں بھی ہو رہی ہیں, do you find کہ ان میں کچھ وزن ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ اس سے یہ upset the apple cart, it depends on ہم کیسے کارڈز کھیلتے ہیں. میرے خیال میں 2 فون تو پرائم منسٹر کو فوراً کرنے چاہیے, ایک یو این سیکرٹری جنرل کو کہ یو این سیکیورٹی کاؤنسل کے حوالے سے کہ یہ وائلیشن ہے, اور دوسرا جو ان کو فون کال کرنا چاہیے ٹرمپ کو کہ جناب آپ نے یہ بات کی تھی, اور ان کو یہ بھی باور کرایا جائے کہ یہ جو امن کی بات کر رہے ہیں, یو ہیو ٹو ٹاک آف جامع امن کی بات کریں. آپ امن کو تقسیم نہیں کر سکتے, یو کین ناٹ کمپارٹمنٹلائز پیس, کہ آپ امن کی بات کریں کابل میں while کشمیر از برننگ, اور ادھر ایسٹرن فرنٹ میں ہمارے ٹروپس بھی ان کے آ رہے ہیں بڑھ کے, پریشر بڑھ رہا ہے, کشمیریوں پر ظلم زیادہ ڈھائے جا رہا ہے, پاکستان پر بھی دباؤ ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے لائن آف کنٹرول میں کلسٹر بمز کے ذریعے, اور عام پیس پروسیس کین بی بزنس ایز یوزول, وہ پاسبل نہیں ہو سکتا. تو ہمارے پاس لیوریج ہے بیکاز آف آر رول اینڈ سچویشن ان افغانستان ویزاوی امریکہ اینڈ دا ویسٹ, اور وہ ہمیں لیوریج کرنا چاہیے. اوکے, اینڈ لاسٹلی سر یہ بتائیے گا کہ اب ایلس ویلز بھی آ رہی ہیں افغانستان کا ایشو ڈسکس کرنے. آئی مین آئی ڈونٹ تھنک اٹ ول جسٹ بی افغانستان اینی مور. اب آف کورس ان سے بات ہوگی, بھارت کے بارے میں بات ہوگی, اینڈ یو رائٹ, شاید ڈونلڈ ٹرمپ کو سب سے نیکسٹ فون کال جانی چاہیے. بٹ دیٹ بینگ سیڈ, ان دا مین ٹائم ایٹ ہوم, ڈو یو تھنک کوئی پارلیمانی ڈپلومسی اگر کچھ ہے تو اس کو ہمیں ریوائیو کرنا چاہیے اس ملک کے اندر, جو فاصلے بڑھ گئے ہیں ان کو بھی دیکھنا چاہیے. آلسو کیپنگ ان مائنڈ, مریم بی بی نے بھی سوال آج ہی کے دن اٹھایا کہ از اٹ ٹرو عمران خان آپ کو نہیں پتا تھا کہ دس از ہیپننگ یا گوئنگ ٹو ہیپن, اور یو ور پارٹ آف اٹ, ڈو یو تھنک دیٹ واز ان گڈ ٹیسٹ؟ دیکھیں جی, بات یہ ہے کہ آپ جو خارجہ پالیسی ہوتی ہے وہ ایک ایکسٹینشن ہوتی ہے آپ کی داخلی سچویشن کی بھی, اور اگر آپ نے ایفیکٹولی خارجہ پالیسی کرنی ہے تو پھر حکومت کو چاہیے کہ یہ جو جنگ کر رہی ہے حزب اختلاف کے ساتھ, اور یہ اس کو ختم کرنا چاہیے. کیونکہ اپوزیشن نے پلوامہ میں بھی 5 مہینے پہلے مکمل اتحاد اور یونٹی کا شو کیا, اور پورے اختلافات کو بالا طاق رکھتے ہوئے تعاون کا. آج بھی آپ نے دیکھا کہ یہی بیانات زیادہ تر یہی ہیں, اور ٹھیک ہے ان کا مریم کا جو بیان ہے اس کے اپنا جو ان کے والد کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے اور جو ناانصافی ہو رہی ہے تو وہ جائز ہے, ان کا بھی ایک جو ایٹیچیوڈ ہے. لیکن اوورآل جو قائد حزب اختلاف ہیں یا بلاول بھٹو ہیں, انہوں نے کلیئرلی سٹینڈ لے لیا ہے, اور کل آپ دیکھیں گے اپوزیشن یونٹی ہوگی. تو حکومت کو چاہیے کہ اس وقت جو جیسے میں نے کہا ہے کہ ایک ڈپلومیٹک ایمرجنسی ڈکلیئر کریں. نمبر 1 آئٹم از کشمیر, کیونکہ اٹس اباؤٹ دا فیوچر آف ناٹ جسٹ پاکستان انڈیا ریلیشنز اور کشمیر, اٹس اباؤٹ دا ریجن آلسو. اور اس میں ہم اس کو چیلنج کو ایک اپرچونٹی سمجھتے ہوئے سب کو اکٹھا کریں اور بڑے دل سے چلیں. اور اس میں اب یہ ٹیسٹ ہے حکومت کا اور حکومتی قائدین کا کہ وہ کہاں تک دے کین رائز ٹو دا اوکیزن, کہ یا اگر وہ پالیٹکس ایز یوزول کرنی ہے تو پھر وہ گند ہوگا, ورنہ ادروائز دے ہیو ٹو میٹ دا اپوزیشن ہاف وے اینڈ ورک ٹوگیدر through parliamentary diplomacy. Government alone can't do it. Absolutely. Absolutely. بہت بہت شکریہ مشاہد حسین سعید صاحب موجود تھے. You agree with him کہ important 2-3 ٹیلیفون کالز یہی ہیں جو اب کرنی ہے یو این ایس سی ادھر ڈونلڈ ٹرمپ کو بھی, اینڈ دس از اے ٹیسٹ, ہی از رائٹ. اب کیا رائز ہمتے وقت نے کرنا ہے, بٹ سم میچورٹی شوڈ بی ایگزیبٹڈ بائی دا اپوزیشن ایز ویل. دیکھیے, میں نے تو آج صبح یہ بات کر دی تھی اور میں اس میں بالکل نہیں کتراؤں گا اس کو دہراتے ہوئے کہ
हुकूमत से कोई उम्मीद नहीं रखी जा सकती उस मैच्योरिटी की या फराग दिली की या फ्लेक्सिबिलिटी की जो शायद अपोजिशन चाहती हो या एक्सपेक्ट करती हो या इवन जो रीज़नेबल हो। इसका मतलब ये है कि ये सारी ज़िम्मेदारी फिर इस हिज़्ब इख्तिलाफ पे पड़ती है। मैं ये समझता हूँ महर, और ये बात पहले भी हो चुकी है आपके शो पे भी, ये मेरा ख्याल है पूरे मुल्क में एक तरह से एक डिबेट और पूरी दुनिया में भी चली कि सियासत के जो बुनियादी मोड ऑफ प्रोडक्शन है वो चेंज हो गई है। जो सेंट्रलाइज्ड अथॉरिटी फिगर्स हैं वो बड़ी ज़बरदस्ती के थ्रू, मतलब बड़े जबर के साथ वो अपनी बात मनवाना जो है उन्होंने सीख लिया है। उसमें सोशल मीडिया भी है, उनके जो है कारकुनान भी है। तो मेरा ख्याल है कि जो एक्सपेक्टेशंस नॉर्मली होती हैं किसी हुकूमत से वो इस हुकूमत से हम नहीं रख सकते। हाँ, ये ज़रूर है कि चाहे कुछ भी हो कल बैनुल-अक़वामी क़ुव्वतें पाकिस्तान का उन्होंने कभी ना साथ दिया है किसी तरह से। So we need to get a house in order. ये पाकिस्तान का अपना जो है और ये पाकिस्तान ने किया है 70 साल से। कुछ नहीं, बहुत सारी गलतियां भी हुई हैं इस सफ़र में, लेकिन जो फाउंडेशनल मोरल स्टैंडिंग है पाकिस्तान की ऑन द इशू ऑफ कश्मीर, पाकिस्तान स्टैंड्स अलोन। वेरी वेल एंड गुड, थैंक यू वेरी मच इंडीड। दैट्स इट फॉर टुनाइट। इंशाल्लाह कल मुलाकात होगी। हाफिज़।